बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम पब्लिक इशू में खुशामदीद। मैं हूं आपका मेज़बान हमज़ा इश्तियाक। नाज़रीन, बहुत से पाकिस्तानी ऐसे हैं जो बसिलसिला रोज़गार बैरून मुल्क में मुकीम हैं और ये दिन रात वहाँ पर काम करते हैं। इनकी तादाद तकरीबन 88 लाख से ज़ायद है और हर साल 13 अरब डॉलर का ज़र मुबादला पाकिस्तान में भेजते हैं। नाज़रीन, ये ओवरसीज़ पाकिस्तानी पाकिस्तान के इमेज और मईशत में अहम तरीन किरदार अदा करते हैं। नाज़रीन, पंजाब हुकूमत ने इन्हीं बैरून मुल्क मुकीम पाकिस्तानियों के हकूक़ के तहफ़्फ़ुज़ के लिए एक इदारा ओवरसीज़ कमीशन बनाया है जो इनकी बेहतर दाद रसी करता है किसी भी मसले में। नाज़रीन, देखना यह है कि ये इदारा किस तरीके से काम करता है, इसको चेयर कौन करता है, इसकी कारकर्दगी क्या है और इसका दायरा कार क्या है। इसी मौजू पर बात करने के लिए आज हमारे साथ मौजूद हैं मेंबर ओवरसीज़ कमीशन गुजरावाला महर बिलाल महमूद साहब। वेलकम टू द शो सर। वालेकुम सलाम। जी बिलाल साहब, सबसे पहले तो मुझे बताइएगा कि ये इदारा किस तरीके से काम करता है, इसका बुनियादी मकसद क्या है। हमज़ा इश्तियाक साहब, सबसे पहले तो मैं आपका ज़बरदस्त मशकूर हूँ कि आपने मुझे इस चैनल पे आज मौका दिया है कि मैं लोगों को बता सकूँ कि ओवरसीज़ कमीशन है क्या चीज़। जी जी। हमारे बहुत सारे दोस्तों को इसके मतलब इल्म नहीं है कि ये क्या है और इसका तरीक़ाकार क्या है। पाकिस्तान ओवरसीज़ कमीशन बेसिकली एक आइनी इदारा है जो कि हुकूमत पंजाब ने कानूनी तौर पर असम्बली से बिल मंजूर करा के ये बनाया गया है। बिल्कुल। वज़ीर आला पंजाब इसके चेयरमैन है जनाब उस्मान बुज़दार साहब, वाइस चेयरमैन है चौधरी वसीम अख्तर साहब। जी ठीक। ये पंजाब का डील करते हैं। गुजरांवाला के अंदर ये कमीशन चौधरी आतिफ इफ्तिखार चीमा साहब जो कि चेयरमैन है ओवरसीज़ कमीशन के, बड़े ही नौजवान और बड़े ही टैलेंटेड ज़हीन शख्सियत हैं वो। उनके साथ को चेयरमैन डिप्टी कमिश्नर गुजरांवाला है। अच्छा, डिप्टी कमिश्नर साहब होते हैं। एडिशनल डिप्टी कमिश्नर जनरल रेवेन्यू इसके सेक्रेटरी हैं और मैं इसका मेंबर हूँ। CPO साहब भी इस कमीशन में मेंबर हैं। ठीक हो गया। बेसिकली ये कमीशन इसकी ज़रूरत इसलिए पेश आई कि हमारे बैरून मुल्क पाकिस्तानी जो पाकिस्तान से दियारे गैर में मेहनत मजदूरी करके अपने बच्चों का पेट पालने के लिए यहाँ से जाते हैं, तो वहाँ जाकर वो पैसे तो ज़रूर कमा रहे होते हैं और वहाँ बैठकर वो अपने मुल्क को ज़र मुबादला भी भेज रहे होते हैं। बिल्कुल। लेकिन जब पाकिस्तान के अंदर जो सरकारी इदारे हैं उनका अगर उनको कोई मामला उनके बन जाए, कोई काम पड़ जाए, तो उनका कोई पुरसाने हाल नहीं होता। उनके पास कोई ऐसा फोरम नहीं है था जिसमें वो अपने शिकायत बयान कर सकते, अपने मसाइल बयान कर सकते। तो इस अहमियत को मद्देनजर रखते हुए 2014 में पंजाब असम्बली से ये बिल के जरिए, उस वक्त तो वज़ीर आला शहबाज शरीफ साहब थे, ये कमीशन उसी दौर में बना है। अच्छा। लेकिन आपको पता है कि हमारे चेयरमैन जनाब इमरान खान साहब का बहुत ज़्यादा कंसर्न है ओवरसीज़ पाकिस्तानीज़ के साथ, तो इसको फाल अदारे के तौर पर इसी गवर्नमेंट ने चलाया है। बिल्कुल सही। ठीक है, तो उसके लिए ये कमीशन बनाया गया है। हमारा कमीशन का ये तरीकाकार है कि हम मौके पर फैसले करते हैं। अच्छा, ये मैं इसी तरफ आ रहा था, इसका तरीकाकार और इसका दायरा कार भी ज़रा वजाहत फरमा दीजिएगा। ये ओवरसीज़ कमीशन डिस्ट्रिक्ट गुजरांवाला में इसका हर 15 दिन बाद इजलास होता है कमीशन का। अच्छा। जिसमें डिप्टी कमिश्नर साहब, चेयरमैन चौधरी आतिफ इफ्तिखार चीमा साहब और CPO साहब या उनके नुमाइंदे DSP लीगल बतौर उनके नुमाइंदे शरीक होते हैं और हमारे ओवरसीज़ पाकिस्तानी कमीशन के अफसरान जो हैं वो उसमें शरीक होते हैं। तो उसमें हम जो इसके ओवरसीज़ पाकिस्तानियों ने जो दरखास्तें भेजी होती हैं ना हमारे महकमे को, जी जी, वो उन दरखास्तों पर फौरी अमल दरामद होता है। अच्छा। जो पार्टीज होती हैं वो अपने वकला के साथ पेश होती हैं। अच्छा अच्छा अच्छा। वो अपने वकला के पास पेश होती हैं और अपना मौक़िफ़ बयान करती हैं और अपना मौक़िफ़ बयान करने के बाद ये कमीशन उनकी
मामलात सुनता है। यानी कि जिस तरीके से अदालतों का काम चलता है ये भी उसी तरीके से काम करते हैं, आके वो अपना मौक़िफ़ बयान करते हैं। कमीशन का दायरा कार होता है, अदालत और चीज होती है, लेकिन इसके फैसले फौरी होते हैं। ठीक है, इसके फैसलों पर अमल दरामद फौरी होता है और मौके पर ही होता है। सैलाना आगे अपना पूरा मसला बयान करते हैं, उसके ऊपर फिर आप फौरी एक्शन लेते हैं। तो फौरी एक्शन लेने वाली टीम कौन सी होती है? बेसिकली जो हमारे दरखास्त देने हैं ना, वो चूंकि ओवरसीज होते हैं जी, तो वो ऑनलाइन अप्लाई करते हैं, ऑनलाइन कंप्लेंट करते हैं। सही हो गया। ऑनलाइन कंप्लेंट करते हैं, वो खुद ब खुद ओवरसीज कमीशन के डैशबोर्ड पे जब आ जाती है तो मुतलका ज़िले में चली जाती है। मुतलका ज़िले में उसका प्रोसेस शुरू हो जाता है। जो हमारे अफसरान यहाँ पे ओवरसीज पाकिस्तानी कमीशन गए हैं, यहाँ पे चौधरी उस्मान चीमा साहब हैं गुजरांवाला में, वो कंप्लेंट ऑफिसर हैं, हमारे बड़े टैलेंटेड ऑफिसर हैं, वो इसको डील करते हैं। तो उसके बाद ये प्रोसेस होने के बाद ये कमीशन के इजलास में ये दरखास्त पेश हो जाती है। बिल्कुल सही हो गया। और आपको मजे की ये बात बताएं कि ये वाहिद कमीशन है, लोग तो सरकारी अदारों के पास जाते हैं अपनी दरखास्त लेकर, लेकिन ओवरसीज पाकिस्तानी की एप्लीकेशन पर हम उस महकमे को तलब कर लेते हैं। वो अपना नुमाइंदा भेजते हैं और उसकी जो शिकायत होती हैं या ओवरसीज पाकिस्तानी की जो शिकायत होती है वो उस पर अपना मौक़िफ़ बयान करता है महकमा कि ये बिलाल साहब मुझे ये भी बताइएगा कि जो इदारे पाकिस्तान ने जो पोर्टल बनाया है वज़ीर आज़म पाकिस्तान ने, वज़ीर आज़म शिकायत सेल और वज़ीर आला शिकायत सेल, क्या ये भी लिंक होते हैं आपस में? ये लिंक तो नहीं है, लेकिन इसका अलग एक पोर्टल है, तो उस पर ही इसकी एप्लीकेशन है। ऑनलाइन पोर्टल है? ऑनलाइन पोर्टल, मतलब कि एप्लीकेशन देने में कोई दुश्वारी तो नहीं है ना? किसी किस्म की कोई दुश्वारी नहीं है। लोग ऑनलाइन एप्लीकेशन देते हैं, वो प्रोसेस होकर मुतलका जिले में चली जाती है। जी बिलाल साहब हमारे साथ रहिएगा। नाजरीन, आप बिलाल महमूद महर साहब की गुफ्तगू सुन रहे हैं। वी विल बी राइट बैक आफ्टर अ शॉर्ट ब्रेक। एक एहसास ताजगी भरा, नर्म मुलायम कोमल की तरह, इसकी हर एक बानी सबसे निराली, इसकी ग़िज़ाइयत ने नस्लें हैं पाली, मेरे खेत की हरियाली कोमल हाइब्रिड बीज ने संभाली। CKD एग्री, बीज जानदार, फसल शानदार। वेलकम बैक नाजरीन, हमारे साथ बिलाल महमूद महर साहब मौजूद हैं, ओवरसीज़ कमीशन के मेंबर हैं। जी बिलाल साहब, मुझे बताइएगा कि जिस तरीके से आप इसका दायरा कार, इस कमीशन का और तरीक़ाकार वज़ा फरमा रहे थे, इसको मज़ीद रहनुमाई कीजिए ताकि जो ओवरसीज़ पाकिस्तानी हमें देख रहे हैं उनके लिए आसानी हो कोई भी कंप्लेन करने में और उनको अपने मसाइल के हल निकालने में। ये बेसिकली इसका तरीक़ाकार ये है कि ओवरसीज़ पाकिस्तानी आउट ऑफ कंट्री या विद इन कंट्री इसमें ऑनलाइन एप्लीकेशन देते हैं। जो पाकिस्तान में मौजूद हो वो हमारे ऑफिस में जाके बाई हैंड भी दरख्वास्त दे सकता है। सही हो गया। ठीक है, उसके बाद ये एप्लीकेशन जब हमारे अदारे में पहुंचती है तो फिर ये प्रोसेस होने के बाद ये कमीशन के इजलास में पेश हो जाती है। कमीशन का इजलास वो कितनी देर बाद होता है? हर 15 दिन बाद। 15 दिन बाद कमीशन का इजलास। 15 दिन बाद डिप्टी कमिश्नर साहब और हमारे जो डिस्ट्रिक्ट के चेयरमैन है उनकी वो चेयर करते हैं इसको, वो चेयर करते हैं। तो इजलास होता है और उसमें ये मुतलका महकमा भी आया होता है, उससे पूछगिछ होती है कि ये जो एप्लीकेशन है इसका क्या स्टेटस है। वो फिर अपना जवाब देते हैं। बिल्कुल। अगर कमीशन उनके जवाब से मुतमिन हो तो ठीक है, अदरवाइज कमीशन उनको हुक्म जारी करता है कि आप इस केस को इस तरह मैनेज करें और ताकि जल्द अज जल्द हमारे ओवरसीज पाकिस्तानी की दाद रसी हो, मौके के ऊपर फैसला दिया जाता है। अगर ओवरसीज पाकिस्तानी को आपका दिया गया फैसला हो पसंद ना हो तो वो हमारे फैसले को कोर्ट में ले जाते हैं, लोग अदालतों में चैलेंज हो जाते हैं। अच्छा, यानी कि अदालत में चैलेंज कर सकते हैं वो लोग। इसमें एक चीज मैं और ऐड कर दूं कि जो केसेस हमारे अदालतों में पेंडिंग होते हैं ओवरसीज के, उसके लिए इसका दायरा कार बढ़ाया गया है और हर जिले के अंदर एक ओवरसीज जज अपॉइंट हो गया। अच्छा, ठीक है। उसका जब ओवरसीज पाकिस्तानी का केस अदालतों में जाता है तो वो ओवरसीज कमीशन के जज के पास चला जाता है केस।
وہ باؤنڈ ہے اس کے 3 ماہ کے اندر اس کا فیصلہ کرنے کا وہ پابند ہے۔ یہ بنیادی طور پر اس کا مقصد یہ ہے کہ جو ہمارے دیار غیر میں بیٹھے ہوئے بھائی ہیں وہ سال ہا سال مقدمات میں نہ الجھیں اور ان کے فوری فیصلے کیے جائیں۔ اچھا مجھے یہ بھی بتائیے گا کہ اس سارے پروسیجر کو جو پورے پنجاب میں چل رہا ہے سپروائز کون کر رہا ہے؟ بیسیکلی یہ وزیر اعلیٰ پنجاب صاحب ہمارے چیئرمین ہیں۔ اچھا ٹھیک ہے، جناب عثمان بزدار صاحب وہ اس کے چیئرمین ہیں۔ ٹھیک ہے، وائس چیئرمین ہے چودھری وسیم اختر رامے صاحب، نوجوان ہیں، بڑے اچھے ہیں اور ان کا کارکردگی بے پناہ ہے۔ انہوں نے بے پناہ پنجاب کے اندر اس ادارے کو فعال کیا ہے۔ ٹھیک ہے، تو وہ اس کو سپروائز کرتے ہیں، باقی متعلقہ محکمے ہیں جو اس کو ڈیل کرتے ہیں۔ میں اسی طرف آ رہا تھا کہ ایک تو مجھے یہ بھی رہنمائی فرمائیے گا کہ کس قسم کے مسائل آپ کے پاس زیادہ آتے ہیں؟ ہمارے پاس زیادہ جو مسائل آتے ہیں نا وہ زمینوں کے قبضوں کے آتے ہیں۔ ہمارے پاکستانی بھائی جو باہر ہیں ان کے پاس واحد سورس یہ ہوتا ہے کہ وہ وہاں سے بیٹھ کر پیسے بھیجیں اور یہاں پر وہ یا پلاٹ خرید لیں یا زمین خرید لیں، لیکن بدقسمتی سے جب وہ اپنی ساری عمر کی جمع پونجی لگا کر یہاں پر کوئی پلاٹ خرید لیتے ہیں یا زمین خرید لیتے ہیں تو اس پر قبضہ ہو جاتا ہے یا اس میں قانونی مسائل پیدا ہو جاتے ہیں جس کو وہ فیس کرنا ایک سمندر پار بیٹھے ہوئے پاکستانی کے لیے انتہائی مشکل ہو جاتا ہے۔ ٹھیک ہے، اس کے لیے یہ کمیشن بنایا گیا تاکہ ان لوگوں کو تحفظ فراہم کیا جائے۔ اچھا، موقع کے اوپر آپ اگر فیصلہ کر دیتے ہیں اور کسی اوورسیز پاکستانی کی فرض کریں کوئی زمین ہے اس کے اوپر کوئی قبضہ ہے تو اس کا قبضہ واگزار کرانے کے لیے آپ کے ساتھ کون سا محکمہ تعاون کرتا ہے؟ ڈپٹی کمشنر صاحب چونکہ اس کو ہیڈ کرتے ہیں، اس میں پولیس کی مدد بھی لی جاتی ہے؟ وہ متعلقہ جو ہمارے وہ وہاں پہ ڈی ایس پی لیگل بیٹھے ہوتے ہیں ساتھ میں جو سی پی او صاحب کے نمائندے کے طور پر وہ فوری طور پر ان کو حکم جاری کرتے ہیں کہ اس کیس کو ٹیک اپ کریں اور متعلقہ تھانے کو وہ بھیجیں اور تاکہ قبضہ چھڑایا جا سکے۔ اور یہ الحمدللہ اس میں ہماری کارکردگی بہت اچھی ہے۔ ہمارے پاس 647 کیسز رجسٹرڈ ہوئے ہیں گجرانوالہ میں، جس میں ہم نے 500-550 کے قریب کیسز کو حل کیا ہے۔ ٹھیک ہے، اور یہ 90% سے زیادہ۔ ان میں سے چیلنج کتنے لوگوں نے کیا آپ کے فیصلے کو؟ چیلنج ابھی تک تو میرا حال کسی نے نہیں کیا، ایک آدھ کیس عدالت میں، یعنی کہ مکمل اعتماد ہوتا ہے مکمل اعتماد۔ اچھا مجھے یہ بھی بتائیے گا کہ جب واگزار کروانے جاتے ہیں کوئی قبضہ تو ممبر بھی کوئی ساتھ ہوتا ہے ورسز کمیشن کا؟ بیسیکلی یہ کام تو حکومت کا ہے نا جی۔ یہ ہمارے اسسٹنٹ کمشنر صاحب ہوتے ہیں، ڈی سی صاحب کے نمائندے کے طور پر پولیس ہوتی ہے ساتھ۔ میں نہیں سمجھتا کہ کسی ممبر کا ساتھ ہونا ضروری ہے یا اس کو ہونا چاہیے۔ تو فیصلوں کی حد تک، کمیشن کی حد تک تو یہ بات ٹھیک ہے۔ عمل درآمد چونکہ حکومت نے کرانا ہوتا ہے، سرکاری مشنری نے کرانا ہوتا ہے، تو یہ ان کا کام ہے۔ اچھا مجھے یہ بھی بتائیے گا کہ یہاں پر درخواست دیتے وقت یا جس طرح بائی ہینڈ آپ نے بتایا کہ بہت سے لوگ بائی ہینڈ اپلیکیشن دیتے ہیں، کوئی رشوت کا یا کوئی اس طرح کی بدعنوانی کا بھی کوئی ایلیمنٹ ہے ایسا؟ الحمدللہ میں یہ کہنے میں بڑی خوشی محسوس کرتا ہوں اور بڑا فخر ہے مجھے اس بات پر کہ گجرانوالہ ڈسٹرکٹ کے اندر کوئی ایسا کسی قسم کا معاملہ نہیں ہے۔ ٹھیک ہے، لوگ ہمارے آفس میں فریلی آتے ہیں اور ان کے ساتھ میں یہ سمجھتا ہوں کہ ہمارا ایک محکمہ ایسا ہے اور اس نے اتنی عزت کمائی ہے بہت کم ٹائم کے اندر کہ ہمارے لوگ، ہمارے افسران ان لوگوں کے ساتھ مکمل تعاون کرتے ہیں اور ان کے ساتھ مکمل کوآپریٹ کیا جاتا ہے۔ کوئی ان کو یہ محسوس نہیں ہوتا کہ ہم آفس گئے تھے اور کسی نے ہماری بات نہیں سنی، ان کی مکمل بات سنی کی جاتی ہے اور مکمل داد رسی ہوتی ہے ان کی۔ بالکل ٹھیک ہو گیا۔ یہ عام طور پہ ہوتا ہی ہے نا کہ اوورسیز پاکستانی جس طرح ہماری عدالتوں میں بھی دیکھا جاتا ہے کہ اگر کوئی مسئلہ لے کے آتے ہیں تو ہمارے جو مقامی نمائندے ہوتے ہیں وہ ان سے پیسوں کا تقاضا کرتے ہیں یا کسی ایسی چیز کا، یہاں پر وہ بالکل نیٹ اینڈ کلین آ جاتے ہیں۔ سر کسی مقامی نمائندے کا، کسی مقامی بندے کا اس میں کردار ہی کوئی نہیں ہے، عمل دخل نہیں ہے۔ ٹھیک ہے، یہ وہ جب درخواست دندہ آن لائن اپلیکیشن دیتا ہے تو یہ خود بخود ہمارے ڈیش بورڈ پہ آ جاتی ہے، تو خود بخود کمیشن حرکت میں آ جاتا ہے
اور وہ جو پاکستان کے اندر اس نے اوورسیز پاکستانی نے فوکل پرسن مقرر کیا ہوتا ہے وہ ہمارے ساتھ رابطے میں آ جاتا ہے. تو الحمدللہ میں نہیں سمجھتا کسی. اچھا مجھے یہ بھی بتائیے گا کہ اس کے ٹوٹل ممبران کتنے ہیں؟ اس کے ٹوٹل ممبران جو ہے ایک ڈپٹی کمشنر صاحب ہیں, ایک ADCR صاحب ہیں, ایک CPO صاحب ہیں, ایک عاطف افتخار چیمہ صاحب ہمارے چیئرمین ہیں, اور ایک ممبر میں ہوں, اور ایک آور طفیل بڑائی صاحب ممبر. جی بالکل ٹھیک ہو گیا. اچھا جی ناظرین, مہر بلال صاحب کی آپ گفتگو سن رہے ہیں, ہمارے ساتھ رہیے گا, وقت ہوا ہے بریک کا. CKD ایگری لایا فیروزہ ہائیبریڈ دھان بیج چودھری خیر الدین اینڈ سنز, بیج جاندار فصل شاندار. ویلکم بیک ناظرین. اچھا بلال صاحب یہ بتائیے گا, یہ جو آپ ممبر ہیں اوورسیز کمیشن کے, یہ کوئی اعزازی عہدہ ہے یا اس کی کوئی میرٹ کے اوپر ریکروٹمنٹ ہوتی ہے؟ یہ بنیادی طور پر وزیر اعلیٰ پنجاب نے اس کی نامزدگی کرنی ہوتی ہے. ہمیں وزیر اعلیٰ پنجاب نے چودھری وسیم اختر صاحب جو ہمارے وائس چیئرمین ہیں ان کی ریکمنڈیشن پر اور ہمارے تعلیمی قابلیت کی بنیاد پر یہ ہماری نامزدگی ہوتی ہے. ٹھیک ہے, اس میں کوئی ان پڑھ ممبر نہیں شامل ہو سکتا. کوئی سیاسی افیلیشن تو نہیں ہوتی؟ کوئی سیاسی افیلیشن نہیں ہے. ٹھیک ہے, تو یہ اس کا طریقہ کار یہ 3 سال کے لیے یہ کمیشن مقرر ہوتا ہے. نوٹیفیکیشن 3 سال کا وزیر اعلیٰ پنجاب نے اس کا نوٹیفیکیشن کیا ہے, تو 3 سال کے لیے ہم ممبر ہیں اس کے. بالکل ٹھیک ہو گیا. اچھا مجھے یہ بھی بتائیے گا کہ اگر کسی اوورسیز کمیشن کا کسی ادارے کے ساتھ کوئی مسئلہ نہیں ہے, اس کا پرائیویٹ کسی کے ساتھ کوئی لین دین کا معاملہ ہے, وہاں پر بھی یہ کمیشن ایکٹیو ہوتا ہے؟ نہیں, ہم پرائیویٹ معاملات میں انوالو نہیں ہو سکتے. ٹھیک ہے, ہم صرف ان معاملات میں انوالو ہو سکتے ہیں یا وہ معاملات ہمارے کمیشن کے سامنے پیش ہو سکتے ہیں جو سرکاری اداروں کے متعلق. جس طریقے سے یہ مثلاً اگر کوئی اپلیکیشن دیتا ہے کہ جی میں کارپوریشن میں میری جو ہے نا وہ سرٹیفکیٹ نہیں کوئی ایشو کر رہا, کوئی ڈیٹ آف برتھ کا سرٹیفکیٹ نہیں ایشو کر رہا, یا تھانہ ہماری FIR نہیں دے رہا, یا نادرا والے ہمارے شناختی کارڈ نہیں بنا رہے, یا FIA والے ہماری بات نہیں سن رہے, یا جو متعلقہ ریونیو کا محکمہ وہ ہماری بات نہیں سن رہا, پٹواری بات نہیں سن رہے, تو میں نے آپ کو یہ بتایا کہ اوورسیز پاکستانیوں کی سہولت کے لیے ہم ان محکموں کے کو طلب کرتے ہیں. باقاعدہ وہ اپنے نمائندے بھیجتے ہیں, وہ آ کے جواب دہی کرتے ہیں, وہ بتاتے ہیں کہ اس کیس کے اندر اب ہم کیا کر رہے ہیں. اچھا یہ بھی بتائیے گا کہ اس میں کوئی TADA یا آپ کو کوئی پیکیج اناؤنس ہوتا ہے؟ دیکھیں جی الحمدللہ ہم کھاتے پیتے گھرانوں سے تعلق رکھتے ہیں, تو ہم نے تو کبھی کسی سے اس کے متعلق پوچھا ہی نہیں ہے. یقیناً ہوگا لیکن نہ کبھی لیا ہے, نہ کبھی کسی سے پوچھا ہے, نہ ہی اس کے متعلق کبھی کوئی. ہم تو جو وہاں پر اخراجات آفس کے ہوتے ہیں وہ بھی خود بیئر کرتے ہیں الحمدللہ. بالکل ٹھیک ہو گیا. اچھا بلال صاحب, حال ہی میں ایک بڑا ہی فیمس واقعہ ہوا, بڑا دردناک تھا, موٹر وے انسیڈنٹ کے اوپر. وہ خاتون والا, وہ خاتون بھی اوورسیز پاکستانی تھی. کیا اس طرح کے معاملات بھی اوورسیز کمیشن ڈیل کرتا ہے؟ جی بالکل, اگر وہ ہمارے فورم پر آتی ہیں, اگر وہ ہمیں اپلیکیشن دیتی تو ہمارے ادارے نے بھی حرکت میں آنا تھا. لیکن وہ چونکہ پولیس کے پاس چلی گئی اور پولیس کا ادارہ فوری طور پر حرکت میں آ گیا, تو اس لیے میرا نہیں خیال کہ ہمارے ادارے کی ادھر کوئی ضرورت پہ باقی رہی. ہماری ضرورت وہاں پہ آتی ہے جہاں پر اوورسیز پاکستانی یہ سمجھتا ہے کہ میری داد رسی محکمہ نہیں کر رہا, وہاں پر ہماری ضرورت ہے. یعنی کہ کوئی آپ کے پاس آئے گا تو اس کی داد رسی کریں گے, خود سے ہمارے پاس جب بھی کوئی آئے گا وہ یہ کہے گا آ کے کہ یہ فلاں محکمہ میری بات نہیں سن رہا. جی بالکل ٹھیک ہو گیا. ہم وہ بات ہمارے لیے. چلیں آخر پہ بالکل جو اوورسیز پاکستانی ہمیں دیکھ رہے ہیں, آپ اپنے توسط سے ان کو پیغام دینا چاہیں گے؟ میں اپنے ہمارے جو چیئرمین ہیں پاکستان تحریک انصاف کے وزیر اعظم عمران خان صاحب, وہ اوورسیز پاکستانیز کے لیے بہت زیادہ درد دل رکھتے ہیں اور ان کا بہت زیادہ کنسرن ہے. وہ یہ سمجھتے ہیں کہ یہ جو ہمارے پاکستانی بھائی دیر غیر میں بیٹھ کر وہ یہاں پر زر مبادلہ کما کر ہمیں بیچتے ہیں, زر مبادلہ ہماری معیشت میں ریڑھ کی ہڈی کی حیثیت رکھتا ہے,
तो इमरान खान साहब का बहुत ज़्यादा कंसर्न है उनके मामलात में। तो मैं ओवरसीज़ पाकिस्तानियों को यही पैगाम दूंगा कि ये जो अदारे बनाए गए हैं ओवरसीज़ पाकिस्तानियों के लिए, वो अगर उनके साथ कोई मामला दरपेश हो तो वो इसके साथ रब्ता करें और इन फोरम्स पर, इन अदारों में आकर अपनी शिकायत बयान करें। इंशाल्लाह उनकी दादरसी होगी। अच्छा बिलाल साहब, जाते जाते एक सवाल जहन में आ गया है कि इन ओवरसीज़ पाकिस्तानियों को अगर दियारे गैर में बैरून मुल्क ही किसी इदारे के साथ, दूसरे मुल्क के इदारे के साथ कोई काम पड़ जाता है तो वहाँ पर भी ओवरसीज़ कमीशन कोई हेल्प करता है? नहीं, हमारा दायरा कार पाकिस्तान के अंदर पाकिस्तान तक है, क्योंकि हम पाकिस्तान की कवानीन के मतहत हैं। बिल्कुल ठीक। तो जो अगर किसी का लेन देन सऊदी अरब में, सऊदी अरब के अंदर किसी बंदे से है या किसी बंदे से या किसी इदारे से कोई काम तो है, वो हम उसमें इन्वॉल्व नहीं हो सकते। जी बहुत शुक्रिया बिलाल साहब। नाजरीन, आपने बिलाल महमूद साहब की गुफ्तगू सुनी, मेंबर ओवरसीज़ कमीशन हैं। ये खसूसी प्रोग्राम ओवरसीज़ पाकिस्तानियों के लिए किया गया ताकि वो समझ सकें कि उनके पाकिस्तान में हकूक़ क्या हैं और हकूक़ का तहफ़्फ़ुज़ इदारा करने वाला एक इदारा मौजूद है जो पाकिस्तानियों के लिए और जो बैरून मुल्क पाकिस्तानी मुकीम हैं उनकी बेहतर दादरसी भी कर रहा है, उनके हकूक़ का तहफ़्फ़ुज़ भी कर रहा है। इसी के साथ अपने मेज़बान हमज़ा इश्तियाक़ को इजाज़त दीजिए। अल्लाह पाक हम सब का हामी नासर हो। अल्लाह हाफ़िज़। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम पब्लिक इशू में खुशामदीद। मैं हूं आपका मेज़बान हमज़ा इश्तियाक़। नाज़रीन, बहुत से पाकिस्तानी ऐसे हैं जो बसिलसिला रोज़गार बैरून मुल्क में मुकीम हैं और ये दिन रात वहाँ पर काम करते हैं। इनकी तादाद तकरीबन 88 लाख से ज़ायद है और हर साल 13 अरब डॉलर का ज़र मुबादला पाकिस्तान में भेजते हैं। नाज़रीन, ये ओवरसीज़ पाकिस्तानी पाकिस्तान के इमेज और मईशत में अहम तरीन किरदार अदा करते हैं। नाज़रीन, पंजाब हुकूमत ने इन्हीं बैरून मुल्क मुकीम पाकिस्तानियों के हकूक़ के तहफ़्फ़ुज़ के लिए एक इदारा ओवरसीज़ कमीशन बनाया है जो इनकी बेहतर दादरसी करता है किसी भी मसले में। नाज़रीन, देखना यह है कि ये इदारा किस तरीके से काम करता है, इसको चेयर कौन करता है, इसकी कारकर्दगी क्या है और इसका दायरा कार क्या है। इसी मौजू पर बात करने के लिए आज हमारे साथ मौजूद हैं मेंबर ओवरसीज़ कमीशन गुजरावाला महर बिलाल महमूद साहब। वेलकम टू द शो सर। वालेकुम अस्सलाम। जी बिलाल साहब, सबसे पहले तो मुझे बताइएगा कि ये इदारा किस तरीके से काम करता है, इसका बुनियाद